व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 92 का तर्जुमा हम आज करेंगे। इसमें अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि जब तक तुम अपनी पसंदीदा चीज़ से अल्लाह की राह में खर्च ना करोगे हरगिज़ भलाई ना पाओगे। अपना आज का सबक शुरू करते हैं। इन द नेम ऑफ अल्लाह हु इज़ द रहमान एंड रहीम। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। बेशक वही गफूरुर रहीम है, वही मालिकुल मुल्क है। लन हरगिज़ तनालुल बिर्रा तुम ना पाओगे, बिर्रा नेकी भलाई, हत्ता यहाँ तक कि तुम खर्च करो, मिम्मा वो जो तुहिब्बून तुम्हें सबसे ज़्यादा महबूब है। जब तक तुम अपनी पसंदीदा चीज़ से अल्लाह की राह में खर्च ना करोगे हरगिज़ भलाई ना पाओगे। वमा तुम फ़िकू और जो तुम खर्च करते हो मिन शैइन कुछ, फ़इन्नल्लाह पस बेशक अल्लाह बिही साथ इसके अलीम जानने वाला है। और जो तुम खर्च करो उसे अल्लाह खूब बाखूबी जानता है, जानने वाला है। अलबिर्रो नेकी भलाई से मुराद यहाँ अमले सालेह या जन्नत है। हदीस में आता है कि जब ये आयत नाजिल हुई तो हज़रत अबू तलहा अंसारी जो मदीना में साहब हैसियत में से थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, बेरे हा बाग मुझे सबसे ज़्यादा महबूब है। ये एक बाग का नाम है बेरे हा। मैं इसे अल्लाह की रज़ा के लिए सदका करता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तो बहुत नफ़ा बख्श माल है। मेरी राय ये है कि तुम इसे अपने रिश्तेदारों में तकसीम कर दो। चुनांचे आपके मशवरे से उन्होंने इसे अपने अकारिब और हमज़ादों में तकसीम कर दिया। सही बुखारी हदीस नंबर 4554। इसी तरह और भी मुतअद्दिद सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम ने अपनी पसंदीदा चीज़ें जो थी वो अल्लाह की राह में ख़र्च की। मिम्मा तुहिब्बून में मिन तबईज़ के लिए है, यानी सारी पसंदीदा चीज़ें अल्लाह खर्च करने का हुक्म नहीं दिया बल्कि पसंदीदा चीज़ों में से कुछ। इसलिए कोशिश यही होनी चाहिए कि अच्छी चीज़ सदका की जाए। ये अफजल और अकमल दर्जा हासिल करने का तरीका है, जिसका मतलब ये नहीं है कि कमतर चीज़ या अपनी ज़रूरत से ज़ायद चीज़, फालतू चीज़ या इस्तेमाल शुदा पुरानी चीज़ का सदका नहीं किया जा सकता, इसका अजर नहीं मिलेगा। इस किस्म की चीज़ों का सदका करना भी यकीनन जायज़ और बाइसे अजर है। गो के फ़जीलत जो है वो महबूब चीज़ के खर्च करने में है, यानी जो भी अवेलेबल हो। मुराद आपकी नीयत की है कि आप किस नीयत के साथ अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं। और जो कुछ भी हो, चाहे वो थोड़ा है चाहे वो ज़्यादा है, अच्छी नीयत के साथ, अच्छे खुलूस के साथ आप अल्लाह की राह में ख़र्च करें तो वो ज़रूर इंशाअल्लाह ताला कबूल करने वाला है। वही मालिकुल मुल्क है। तुम जो कुछ भी खर्च करोगे अच्छी या बुरी चीज़ अल्लाह उसे जानता है और उसी के मुताबिक जज़ा से नवाजेगा। असल चीज़ तो आपकी नीयत है। हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, बेशक अमाल का दारोमदार जो है वो नीयतों पर है। तो अपनी तरफ से बेहतरीन चीज़ ही सदका करना जो है वो अफजल है। लेकिन जो कुछ भी आपके पास अवेलेबल हो इसका ये मतलब नहीं है कि वो नहीं कर सकते। जो कुछ भी अवेलेबल है, जितनी आपकी हैसियत है उसके अकॉर्डिंग आप करें। अल्लाह बेशक कबूल करने वाला है, जानने वाला है। कुल्लु तामी काना हिल्लन लिबनी इसराइला, तो रात के नज़ूल से पहले बनी इसराइल ने यानी जो थे उन्होंने हराम कर लिया, इल्ला मगर मा हर्रमा हराम किया, इसराइल व अला नफ्से ही अपनी जानों पर, मिन कबले इससे पहले तो नज़लत तौरात जब तौरात नाजिल हुई। कुल्लु तामी हर खाना, काना था, हिल्लन ले बनी इसराइल हलाल। तो रात के नज़ूल से पहले याकूब अलैहिस्सलाम ने जिस चीज़ को अपने ऊपर हराम कर लिया था उसके सिवा तमाम खाने बनी इसराइल पर हलाल थे। कुल्लु तामे हर किस्म का खाना, काना था हिल्लन हलाल ले बनी इसराइल, बनी इसराइल पर,
الا مگر ما حرامہ جو حرام کیا اسرائیلو، یہاں اسرائیلو سے مراد حضرت یعقوب علیہ السلام ہے، علی نفسہ ہی اپنے نفس پر، من قبل اس سے پہلے، ان تنزل التورات جب تورات نازل ہوئی، یعنی تورات کے نزول سے پہلے یعقوب نے جس چیز کو اپنے اوپر حرام کر لیا تھا اس کے سوا تمام کھانے بنی اسرائیل پر حلال تھے۔ کل کہہ دیجئے فاتو لے آؤ، بالتوراتی تورات، فتلوہا جس کی تم تلاوت کرتے ہو، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو، آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم سچے ہو تو تورات لے آؤ اور پڑھ کر سناؤ۔ فَمَنِ افْتَرَى، اب یہاں یہ بات ہو رہی ہے کہ یہ اور جو اس کے بعد کی دو آیتیں ہیں وہ یہود کے اس اعتراض پر نازل ہوئیں، یعنی ان کا شان نزول ان آیات کا یہ تھا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ آپ دین ابراہیمی کے پیروکار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اونٹ کا گوشت بھی کھاتے ہیں، جبکہ اونٹ کا جو گوشت ہے اور اس کا دودھ دین ابراہیمی میں حرام تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہود کا دعویٰ غلط ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین میں یہ چیزیں حرام نہیں تھیں، ہاں البتہ بعض چیزیں اسرائیل یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام نے خود اپنے اوپر حرام کر لی تھیں، اور وہی یہی اونٹ کا گوشت اور اس کا دودھ تھا، اور اس کی وجہ نظر یا بیماری تھی۔ اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا یہ فعل بھی نزول تورات سے پہلے کا ہے، اس لیے کہ تورات تو حضرت ابراہیم اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے بہت بعد نازل ہوئی، پھر تم کس طرح اس بات کا دعویٰ کر سکتے ہو؟ علاوہ ازیں تورات میں بعض چیزیں تم یعنی یہودیوں پر تمہارے ظلم اور سرکشی کی وجہ سے اللہ نے حرام کی گئی تھی۔ سورہ انعام 146 آیت نمبر 1 اور نساء 160۔ اگر تمہیں یقین نہیں ہے تو تورات لاؤ اور اسے پڑھ کر سناؤ، جس سے یہ بات واضح ہو جائے گی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں یہ چیزیں حرام نہیں تھیں اور تم پر بھی بعض چیزیں حرام کی گئی، تو اس کی وجہ تمہارا ظلم اور زیادتی تھا، یعنی ان کی حرمت بطور سزا تھی۔ یہ اللہ پاک نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ وہ لوگ جو یہود اس بات کا دعویٰ کرتے تھے کہ یہ چیزیں تو حرام ہیں، تو آپ بتائیں انہیں کہ یہ چیزیں حضرت یعقوب علیہ السلام نے خود اپنے اوپر حرام کر لی تھی۔ اور نیکسٹ آیت میں پڑھتے ہیں فَمَنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ، پھر اس کے بعد اگر وہ باندھیں کاذبہ جھوٹ، یعنی اللہ پر جھوٹ بہتان باندھیں، من بعد بعد اس کے، ذالک یہی ہیں، فاولئک هم الظالمون جو ظالم ہیں، اس کے بعد بھی جو لوگ اللہ پر بہتان باندھیں وہی ظالم ہیں۔ فامن افطرا، پھر اگر وہ افطرا کریں، بہتان باندھیں، علی اللہ پر اللہ کے، کاذبہ جھوٹا، من بعد بعد اس کے، ذالک یہ لوگ وہی، فاولئک یہی ہیں، هم الظالمون ظالم، اس کے بعد بھی جو لوگ اللہ پر بہتان باندھیں وہی ظالم ہیں۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے، قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں، روزانہ تلاوت کیا کریں، سمجھ کر پڑھیں۔ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کی ہر آیت پر، ہر حکم پر عمل کرنے والا بنائے، اپنے پیارے نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے، ہمیں ہر اس وہ بھلائی عطا فرمائے جس کی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، اور ہمیں ہر اس برائی سے، ہر اس گناہ سے، ہر اس شر سے محفوظ رکھے جس کی ہمارے پیارے نبی نے دعا مانگی۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔